शेख चिल्ली की अय्यारियाँ पार्ट नंबर 8। तुम जादूगर हो, इसलिए वादी की बलाओं को हला करके आसानी से इस नाग तक पहुंच जाओगे जिसमें तेरान देव की जान है। बेहतर मैं कोशिश करता हूँ, शेख चिल्ली ने कहा, लेकिन खुद तेरान देव कहाँ रहता है? इसका महल मशरक की सिमत में 2 मील के फासले पर है, बादशाह ने बताया। अच्छा, मैं जाता हूँ, लेकिन आप अपने देवों को हिदायत कर दें कि वो मेरे रास्ते में मत आएं, वरना मैं उन्हें हलाक कर डालूंगा, क्योंकि मैं बहुत गुस्सा वाला जादूगर हूँ। तुम बेफिक्र रहो, कोई तुमसे बाज परस नहीं करेगा, और अगर तुम तेरान देव को हिलाक करने में कामयाब हो गए तो तुम्हें इनाम दिया जाएगा, क्योंकि हम खुद इससे सख्त नाला हैं, इससे बहुत ज़्यादा नाराज़ हैं, बादशाह ने मुस्कुरा कर कहा। शेख चिल्ली ने असदे की दुम पर हाथ फेरा और वो यकदम बाल बन गया। शेख चिल्ली ने बाल जेब में रखा और संदल के साथ दरबार से निकल आया। संदल, काम बढ़ता जा रहा है, क्या किया जाए? इसने कन्नीज से पूछा। हुजूर, पहले तेरान देव के महल चले, मैं दुल्हन बेगम को देखने के लिए बेकरार हूँ। संदल बोली। कम वक्त, वहाँ तेरान देव हमें देखते ही खा जाएगा। शेख चिल्ली बोला। कोई मशवरा दो। हुजूर, हो सकता है दुल्हन बेगम इसे हलाक करने की कोई तदबीर बता दे, संदल ने कहा। अच्छा, तुम कहती हो तो चलो पहले वही चलते हैं, शेख चिल्ली ने ठंडा सांस लेकर कहा। आओ। फिर वो दोनों तेरान देव के महल की तरफ रवाना हो गए। तेरान देव वजीरजादी कंवल को उठाए अपने महल में उतरा और उसे एक कमरे में लाकर बिस्तर पर लिटा दिया। फिर इसके मुंह पर पानी के छींटे मारे और कंवल को होश आ गया। खुद को नई जगह पर पाकर वो हैरान भी हुई और खौफजदा भी। कंवल, अब बोलो, मुझसे शादी करोगी या नहीं? तेरान देव ने पूछा। हरगिज नहीं, कंवल बोली, मैं मर जाऊंगी लेकिन तुमसे शादी नहीं करूंगी। अच्छा, मैं तुम्हें सोचने की मोहलत देता हूँ, तेरान देव बोला। 3 दिन के बाद भी तुमने इनकार किया तो मैं तुम्हें भून कर खा जाऊंगा। इस वक्त तक तुम इस महल में कैद रहोगी और महल से बाहर ना जा सकोगी। ये कहकर वो कमरे से निकल गया और वजीरजादी कंवल अपनी किस्मत पर आंसू बहाने लगी। महल में तेरान देव की एक कनीज थी, वो सुबह शाम कंवल को खाना देने आती थी। कंवल को यकीन था कि एक ना एक दिन शेख चिल्ली इसे आज़ाद कराने ज़रूर आएगा। देव की कनीज रहम दिल थी, वो दरअसल एक परी थी जिसके पर तेरान देव ने काट डाले थे। आहिस्ता आहिस्ता इसे कंवल से हमदर्दी हो गए। कोई ऐसा तरीका बताओ जिससे मैं देव से छुटकारा पा सकूं, एक दिन कंवल ने कनीज परी से कहा, जिसका नाम नरगिस था। नरगिस, बहुत मुश्किल बल्कि नामुमकिन है, नरगिस बोली। तेरान परिस्तान का बागी देव है और इसने सामरी जादूगर से अपनी जान एक नाग में महफूज करा रखी है, जो मौत की वादी में एक दरख्त पर रहता है। इसलिए आज तक परिस्तान वाले इसे हलाक नहीं कर सके। जब तक वो हलाक ना हो जाए तुम इस महल से बाहर ना निकल सकोगी। कंवल मायूस होगी। तीसरे दिन तेरान देव कंवल के पास आया। बोलो, क्या फैसला है, शादी करोगी या नहीं? इसने कंवल से पूछा। मुझे चंद दिन सोचने की और मोहलत दो, कंवल ने कहा। मोहलत ले लो। अच्छा, मैं तुम्हें 3 दिन की और मोहलत देता हूँ, लेकिन इसके बाद मजीद मोहलत नहीं दूंगा, तेरान देव ने कहा। मुझे ये भी इजाज़त दो कि मैं महल की छत पर चढ़कर बाहर का नज़ारा किया करूं, कंवल ने फिर कहा। दूसरे दिन कंवल कनीज के साथ महल की छत पर गई और टहलने लगी। तेरान देव कहाँ चला जाता है? इसने कनीज से पूछा। शिकार की तलाश में वो आदमखोर है, कनीज नरगिस परी ने बताया। इस वक्त वो मौजूद नहीं है, क्यों ना महल से भाग चले, कंवल ने आहिस्ता से कहा। यह मुमकिन नहीं है। जब कोई उसकी मर्जी के बगैर महल से निकलने या दाखिल होने की कोशिश करता है तो इसे फौरन इल्म हो जाता है और वो एक लम्हा में यहाँ पहुँच जाता है। इसलिए तो मैं भी आज तक महल से नहीं निकल सकी, नरगिस ने बताया। अचानक कंवल ने नीचे झांका और खुशी से चीख पड़ी। शेख चिल्ली और संदल महल की तरफ आ रहे थे।
نرگس، میرا دولہا اور میری کنیز سندل آ گئے ہیں، وہ دیکھو، کنول نے خوش ہو کر کہا۔ نرگس پری نے نیچے جھانکا، شیخ چلی اور سندل کو دیکھ کر وہ مسکرائی، پھر کہنے لگی مبارک ہو۔ شیخ چلی نے بھی نیچے سے کنول کو دیکھ لیا، وہ زور سے بولا، کنول، میں تمہیں آزاد کرانے آیا ہوں۔ او، اسے کہو محل میں داخل ہونے کی کوشش نہ کرے، ورنہ تیران دیو آ کر اسے ہلاک کر ڈالے گا، نرگس نے جلدی سے کہا۔ کنول نے بلند آواز میں شیخ چلی سے کہا، شیخ چلی، محل میں داخل مت ہونا، یہی رک جاؤ۔ اچھا، تم باہر آ جاؤ، میں تمہیں لے جانے کے لیے آیا ہوں، دلہن رانی، شیخ چلی بولا۔ میں بھی باہر نہیں آ سکتی، کنول نے کہا، تم یہاں انتظار کرو، میں کوئی تدبیر کرتی ہوں۔ پھر اس نے نرگس پری سے کہا، اب کیا کیا جائے، کوئی تدبیر بتاؤ۔ نرگس پری سوچنے لگی کہ کیا تدبیر کی جائے۔ چند لمحوں بعد نرگس پری بولی، پہلے تم اپنے دلہا سے یہ معلوم کرو کہ وہ پرستان کیسے پہنچا۔ کنول سے یہی سوال شیخ چلی سے کیا تو شیخ چلی نے سارا قصہ بیان کرا۔ نرگس پری اس کی بات سن کر کنول سے بولی، میرے ذہن میں ایک تدبیر آئی ہے، شیخ چلی جادوگر بنا ہوا ہے، وہ کسی طرح سامری جادوگر کے پاس جائے اور اس سے مدد طلب کرے۔ سامری جادوگر دولت کا بھوکا ہے، لالچ میں آ کر شیخ چلی کی مدد کرنے پر آمادہ ہو جائے گا۔ مگر وہ رہتا کہاں ہے؟ کنول نے پوچھا۔ سامنے جو جنگل نظر آ رہا ہے، اس میں رہتا ہے، وہاں اس کا محل ہے، نرگس نے بتایا۔ کنول نے نیچے کھڑے شیخ چلی سے کہا کہ وہ سامری جادوگر کے پاس جائے اور اسے دولت کا لالچ دے کر مدد مانگے۔ شیخ چلی اسی وقت کنیز کے ساتھ جنگل کی طرف روانہ ہو گیا۔ جنگل میں داخل ہو کر وہ سامری کا محل تلاش کرنے لگے۔ جلد ہی انہیں محل نظر آ گیا۔ محل کے دروازے پر ایک جن پہرا دے رہا تھا۔ آدمزاد، تم کون ہو اور یہاں کیوں آئے ہو؟ جن نے کڑک کر پوچھا۔ تمیز سے بات کرو، شیخ چلی غرایا، میں سامری کا بھائی گڑبڑ جادوگر ہوں، جاؤ اسے میری آمد کی اطلاع دو۔ جن محل کے اندر چلا گیا۔ چند لمحوں بعد وہ واپس آ کر کہنے لگا، اندر چلے جاؤ، آقا پہلے کمرے میں بیٹھے ہیں۔ شیخ چلی سندل کے ہمراہ محل میں داخل ہوا تو سامری اپنے ایک انسانی کھوپڑی پر رکھے بیٹھا تھا۔ شیخ چلی نے اسے سلام کیا، کون ہو تم اور کیا چاہتے ہو؟ سامری جادوگر نے سوال کیا۔ ارے کیا تم نے بھی مجھے نہیں پہچانا دوست؟ شیخ چلی نے حیرت سے کہا۔ نہیں، لیکن میں جادو کے ذریعے ابھی معلوم کر سکتا ہوں کہ تم کون ہو، سامری بولا۔ جادو سے معلوم کرنے کی ضرورت نہیں، شیخ چلی جلدی سے بولا، میں خود ہی بتا دیتا ہوں، میرا نام گڑبڑ جادوگر ہے اور بچپن میں تم نے میرے ساتھ آنکھ مچولی کھیلا کرتے تھے، شاید تمہیں یاد نہیں ہے۔ ہاں واقعی مجھے یاد نہیں ہے، آؤ بیٹھو۔ یہ لڑکی کون ہے؟ سامری نے اس بار مسکرا کر کہا۔ یہ میری لونڈی ہے اور میں تم سے مدد لینے آیا ہوں، اس کے بدلے میں تمہیں اتنی دولت دوں گا کہ تم نے کبھی خواب میں بھی نہ دیکھی ہوگی۔ شیخ چلی نے بیٹھتے ہوئے کہا۔ اچھا، کس قسم کی مدد چاہیے؟ سامری نے پوچھا۔ دولت کا نام سن کر اس کے منہ میں پانی بھر آیا تھا۔ پہلے وعدہ کرو کہ انکار نہیں کرو گے، شیخ چلی نے کہا۔ سامری جادوگر نے کچھ سوچ کر وعدہ کر لیا۔ تب شیخ چلی نے اپنا مدعا بیان کیا۔ آخر میں بولا، مجھے معلوم ہوا تھا کہ تم نے جادو کے ذریعے تیران دیو کی جانب ایک ناگ میں بند کر رکھی ہے۔ میں اس ناگ کو ہلاک کرنا چاہتا ہوں تاکہ تیران دیو مر جائے اور کنول آزاد ہو جائے۔ موت کی وادی میں ناگ رہتا ہے اور کوئی آدمی اس وادی میں داخل نہیں ہو سکتا، سامری کہنے لگا، لیکن میں چونکہ تم سے وعدہ کر چکا ہوں اس لیے تمہیں ایک ایسا طریقہ بتاتا ہوں جس سے تم وادی میں داخل ہو کر بلاؤں سے محفوظ رہ سکو گے، لیکن پہلے دولت تو دو۔ بے وقوف، میں دولت کیا ساتھ لیے پھرتا ہوں؟
شیخ چلی نے منہ بنا کر کہا، یہاں سے واپس جاتے ہی ساری دولت تمہیں بھجوا دوں گا، کیا تمہیں مجھ پر اعتبار نہیں؟ اس کی بات سن کر سامری جادوگر مسکرایا اور شیخ چلی کو طریقہ بتانے لگا۔